Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum and a very warm welcome. Class 6, how are you? Fine. I'm your English teacher, Sarvasi. Dear students, without wasting time, we should start the lecture. Come to the book and let's start from the very a new paragraph. Okay, madam? Come on, page number 28. When he was 20-year-old, Amundsen became the leader of expeditions with his own ship, Gauger. बेटा जब ये एमेंसन है हम बात करें बेटा there is the main character who plays the main character and main role in this chapter, and that is the name of the word Amundsen. The whole story is round about her and word war about this man. Who's that this man exactly? That man is what? That is Amundsen. बेटा इस बात करें कि जब बेटा उसकी उम्र 28 साल की हुई तो एमेंसन अपने ज़ाती बहरी जहाज़ जोआ के साथ महारत कायद बन गए। मतलब बेटा जब इसकी उम्र 28 सालों की हो गई तो बेटा वो क्या है, वो अपने जहाज़ के क्या बेटा अपने जो उसका मुहिम था उसके क्या अपने जहाज़ के मालिक बन गए। Do you understand what I'm saying? जब उसकी उम्र क्या हो गई 28 साल की हो गई, एमेंसन बिकम द लीडर ऑफ एक्सपीडिशन, तो बेटा वो एक लीडर बन गए उस किसके बेटा लीडर मीन्स आपके रहनुमा, तो किसके बन गए बेटा एक्सपीडिशन मीन्स उस मुहिम के, और अपने जहाज़ के भी क्या बेटा आप उसके मालिक बन गए। ठीक है बेटा, आहिस्ता आहिस्ता व्हेन यू गोइंग टू ग्रोन अप सो यू आर गोइंग टू मेक ओके मोर अचीवमेंट इन हिज लाइफ। बेटा जिस तरह वो बढ़ता गया तो कामयाबी उसकी जो कदम है छूने लगी। बेटा अगर आपको याद है बेटा कल मैंने आपसे एक बात कही थी कि जो ये वक्त है ना बेटा ये इंसान को बहुत कुछ सिखाता है। बेटा ये इंसान वक्त से बहुत बेटा कुछ सीखता है। बेटा टाइम इज द वर्ड दैट इज एक्सपीरियंस, दैट इज द बेस्ट टीचर हु हैव टू टीच यू ईच एंड एवरी वर्ड एस्पेक्ट ऑफ लाइफ। अच्छा, द शिप वाज स्टिल ऑन वर्ड डिस्प्ले एट द वर्ड द फ्रेम म्यूजियम एंड ऑस्लो। अब बेटा आप वो जो शिप था जो इसका मालिक था, ये एमेंसन जिसका मालिक था, ये शिप बेटा अभी भी ओस्लो के अजायब घर में मौजूद है। बेटा Oslo is the name of place where this ship is what currently exists. It's still on what display, अभी भी बेटा वहाँ पर मौजूद है, दिखाई देता है। बेटा म्यूजियम मीन्स अजायब घर। From 1903 to 1906, Amundsen took a crew of 6 men on Gauja onward an expedition to find a route through the North-West Passage. 1903 से लेकर बेटा 1906 तक एमेंसन बेटा एक जो क्या थे बेटा तो मैंने 6 आदमियों के एक अमले के साथ बेटा वो रवाना हुए ताकि बेटा वो एक रास्ता तलाश कर सके, बिकॉज ही वॉज अबाउट एक्सप्लोर, ही वॉज यू नो दैट एक्सप्लोरर, वो क्या था तलाशकार था, एंड दैट वाज अ ड्यूटी, ये उसकी बेटा ड्यूटी। तो बेटा तकरीबन 1903 से लेकर 1906 तक बेटा एमेंसन टुक अ क्रू मींस अमला जुमात ग्रुप, उस तरह बेटा मैंने आपको बताया था। तो बेटा अपने अमले के साथ तकरीबन 6 आदमियों के साथ रवाना हुआ मुहिम पर, ताकि बेटा यू वांट टू वर्ड द वर्ड ऑफ रूट मीन्स रास्ता, फाइंड मीन्स तलाश करना, कि बेटा क्या करे वो नॉर्थ वेस्ट पैसेज के जरिए एक रास्ता तलाश करे, एंड दैट वाज द वर्ड ड्यूटी ऑफ दिस मैन, ये बेटा उसकी ड्यूटी थी, एंड दैट हैव टू बी डू to make or take work, to be having duty or to make the work, to be conduct their professions like a professional man, ये बेटा उसकी क्या थी, ये उसकी ड्यूटी थी। तो बेटा वो तकरीबन 1903 से 1906 तक तो बेटा उसने क्या किया, अपने साथ तकरीबन 6 आदमियों का जुमात या 6 आदमियों का अमला लेकर वो इस सफ़र पर रवाना हुए बेटा ताकि रास्ता तलाश कर सकें। The North-West Passage is what the name of the sea route through the Arctic Ocean from the Atlantic to the Pacific. Now you look at that, क्या कहते बेटा द नॉर्थ वे पैसेज वर्ड इज नेम, ये नॉर्थ वे पैसेज बेटा क्या है, एक नाम है बेटा, किसका नाम है, ऑफ द सी समंदर का, रूट के समंदर के रास्ते का। बेटा आपने देखा होगा समंदर पर तो बेटा रास्ते नहीं होता बेटा, लेकिन लोग द पीपल आर गोइंग टू यूज द शिप्स वेसल्स, क्या यू नो दैट, लोग बेटा क्या करते हैं ये समुद्री रास्ते जो होते बेटा ये नहीं कि आप उस पर क्या करें गाड़ी नहीं बेटा, उस पर शिप के जरिए द पीपल आर गोइंग टू gone through of ship, due to the word ship। तो बेटा वो
کشتی کے ذریعے اس کو بیٹا کیا کرتے، اس کو کراس کرتے بیٹا. تو بیٹا یہ جو کیا تھا، یہ نارتھ ویسٹ کیا راستہ تھا بیٹا، یہ ایک سمندری راستہ تھا بیٹا. سمندری راستے کا نام تھا تھرو دا ایرکٹک اوشن، جو کہ میرا ایرکٹک اوشن سے گزرتا فرام دا اٹلانٹک ٹو دا پیسک، اٹلانٹک ٹو پیسک تک. یہ میرا ایک راستہ تھا، ایک نام تھا سمندری راستے کا، جو اس جگہوں سے گزرتا میرا، جس پر لوگ میرا کیا کر رہے، سفر کرتے تھے. پیپل آر بٹ یوز دیٹ اور ٹو بی ٹیک دا وے ٹو میک اے پاسبل with the help of the word, with the help of the ship. That is exactly what I want to say, what I am trying to tell you. Okay بیٹا، ڈیو ٹو دا ویری کولڈ ٹیمپریچر، اور بہت زیادہ سرد درجہ حرارت کی وجہ سے بیٹا، ڈیو ٹو مینس کی وجہ سے، دا ورڈ آف ڈیو، بہت زیادہ کولڈ، بہت سرد ٹیمپریچر کی وجہ سے بیٹا کیا تھا، دا ایریا از فروزن اوور موسٹ آف دا ٹائم. بیٹا وہ جو علاقہ تھا وہ زیادہ تر منجمد رہتا تھا. دا ورڈ آف فروزن مینس منجمد رہنا، جہاں پر بہت زیادہ سردی ہوتی ہے بیٹا، ہر چیز سکڑ جاتی ہے. جس طرح بیٹا ہم نے پہلے بھی بیٹا اس پر بات کی تھی. We have already talked means and we have already discussed the word of frozen. The frozen means the people are going to be is a condition or what status like this, that you are going to be sukolna with a very dew world, with a very cold weather. تو بیٹا یہ جو زیادہ درجہ حرارت ہوتی بیٹا، جو جب بیٹا سردی بہت زیادہ حد سے بڑھ جاتی، تو ظاہری بات ہے بیٹا، تو وہاں پر کیا ہر چیز منجمد ہو جاتی بیٹا. اچھا بیٹا، for a short while each year the ice around the land in and over the north of Canada can break up enough to allow vessel through. اب بیٹا اس کو سمجھا ہے، for a short while کچھ تھوڑے سے مہینے کے لیے بیٹا، ذرا بات اس بار کو سمجھا کہ تھوڑے سے مہینے کے لیے بیٹا، یا کیا بیٹا ہر سال، دیکھیے بیٹا یہ علاقہ زیادہ تر وقت کیا تھا، منجمد رہتا تھا. ہر سال کچھ وقت کے لیے بیٹا کیا تھا بیٹا، وقت کے لیے کینیڈا کے شمالی زمین کے گرد جمی ہوئی برف اتنی ٹوٹ جاتی تھی بیٹا. مطلب یہ کیا ہوتا تھا، اس راستے پر بیٹا جب وہ لوگ کیا سفر کرتے تو ظاہری بات ہے بیٹا کیا تھی، وہاں پر تو کیا تھی، برف تھی. تو یہ سفر کے ذریعے بیٹا یہ جو کیا تھی، یہ برف تھی، یہ ٹوٹ جاتی تھی. کیا ہوتی بیٹا، بریک اپ مینس ٹوٹنا. تو بیٹا یہ ٹوٹ جاتی تھی. اب دیکھیے کیا ہوتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے، گوجا واز اسمال انف ٹو پاس تھرو دیز واٹر اینڈ اوور دا شیلو ایریاز دیٹ وڈ ہیو ریک بگر شپ. بیٹا یہ جو کیا تھی، یہ جو جگہ تھی، دیکھیے بیٹا پھر دوبارہ کہ گوجا واز اسمال انف ٹو پاس، یہ گوجا بہت چھوٹی سی جگہ تھی گزرنے کے لیے، لیکن پھر بیٹا یہ برف کے ذریعے بڑے سے بڑے شپ کیا تھے بیٹا، اس سے تباہ ہو جاتے تھے بیٹا. دا ورڈ آف ریک، ریک مینس تباہ ہونا، ڈسٹرائے. مطلب it was a small place, it was a small means area, but to be stacked with that ice, the ship has to be destroyed or wrecked at the very moment. اسمال جو بیٹا کیا تھی، جو آتی نا، جو آئے، یہ ایک چھوٹی سی جگہ تھی، لیکن پھر بیٹا اس سے گزرتے وقت بیٹا یہ جو کیا تھی شپ، مطلب کسی چیز سے ٹکرا جاتی تھی یا برف سے، تو یہ بڑی جو کیا تھی بیٹا، جو شپ تھی یا جہاز تھی، وہ تباہ ہو جاتی بیٹا، ٹوٹ جاتی تھی بیٹا. اچھا، during the winter when the ship was frozen and into ice, سرد موسم کے دوران بیٹا یہ جو کشتی تھی بیٹا، یہ آئس میں کیا ہوتی بیٹا، اسٹاپ گر جاتی بیٹا، یہاں پر وہ رک جاتی بیٹا. when there is something is what to be wrong, there is something is happen wrong. تو بیٹا کیا تھی بیٹا، اب دیکھیے during the winter سرد موسم کے دوران when the ship was frozen into ice، بیٹا یہ جو کیا تھی بیٹا، یہ جو کشتی تھی بیٹا، یہ منجمد ہو جاتی تھی بیٹا. مطلب اس کا جو منجمد کا مطلب میرا بیٹا یہ کہ جس طرح بیٹا آپ دیکھتے بیٹا کہ سردی میں انسان جو ہے نا بیٹا وہ سکڑ جاتے ہیں، مطلب بہت سرد کی وجہ سے بیٹا وہ منجمد ہو جاتے ہیں. they are not be able to be do something as they are going to be do in the world, and you know that in the summer. بیٹا جب انسان سردی میں کیا منجمد ہو جاتے بیٹا بہت زیادہ، تو کچھ کرنے کا بھی نہیں رہتا. اس طرح بیٹا یہ جو کیا یہ مشین ہے بیٹا، جب یہ سرد ہو جاتے بیٹا، بہت زیادہ ٹھنڈ ہو جاتے، تو بیٹا یہ اٹ ڈزنٹ ورک، یہ کام نہیں کرتے. تو بیٹا یہ کہتے ہیں کہ جب یہ سردی کے دوران، ونٹر کے دوران، یہ جب بیٹا شپ جس کا مشین ہے نا بیٹا یہ منجمد ہو جاتا تھا، اس طرح میں نے کہا، تو بیٹا وہ شپ رکتی تھی بیٹا، اٹ کینٹ بی ڈرائیو، کینٹ بی رن، تو میری یہ چل نہیں سکتی بیٹا. پھر کیا ہوتا تھا، دیکھیے بیٹا the crew watched the unit who lived there and picked up what important archaic survival skills. بیٹا یہ جو عملہ تھا، جو جہاز میں عملہ تھا، اس جہاز میں جب یہ جہاز رکتا تھا بیٹا، تو وہ عملہ اس لوگوں کو بیٹا دیکھتا تھا جو وہاں پر برف پہ رہتے تھے بیٹا، اس سے بہت کچھ سیکھتے تھے بیٹا. اسکل مینس مہارت،
सर्वाइव मीन्स जिंदा रहना। तो बेटा ये जो लोग थे ना बेटा, ये जो शिप में सफ़र करते, ये जिसकी बेटा किश्ती वहाँ पर रुकती थी, तो ये बेटा वहाँ पर जो लोग थे वहाँ पर रहते बर्फ़ में, तो ये उसको देखते थे कि ये किस तरह ज़िंदा रहते बेटा, मतलब ये क्या इससे करते बेटा, इसके पास कौन सी ऐसी महारत है, एबिलिटी है। हाँ, तो ये लोग उसको बेटा देख कर उससे महारत सीखते थे ज़िंदा रहने के लिए। द वर्ड ऑफ सर्वाइव मीन्स जिंदा रहना, बका। सच एज यूजिंग डॉग्स, जैसे बेटा कुत्तों को इस्तेमाल करना, कैसे बेटा, टू ट्रेवल बाय स्लेज। आपने मेरा देखा होगा, शायद आपको मेरा याद है, बर्फ़ गाड़ी से कहते बेटा, ये जो कुत्ते हैं ना उसको आगे करते बेटा, और उसमें इस तरह बेटा वो जो है ना रस्सी डालते हैं और उससे गाड़ी बनाते बेटा, जिस बेटा वो चलते हैं। जो बेटा जिस तरह वो क्या कर रहे हैं, वो गुड मतलब इसने उस लोगों से बहुत कुछ सीखा, जैसे बेटा क्या था उस कुत्तों से रेलगाड़ी बनाना। ठीक है बेटा, आप क्या है, दीज वर यूजफुल टू ऑन लेटर एक्सपीडिशन टू द नॉर्थ पोल। तो बेटा ये क्या थे, ये बहुत बाद में बहुत मुफीद साबित हुई बेटा मुहिम के लिए। द वर्ड ऑफ वर्ड यूजफुल मीन्स मुफीद। तो ये क्या बेटा, ये बहुत ज़्यादा क्या बेटा, ये महारत बहुत ज़्यादा मुफीद साबित हुई। ज़ाहिर बात है बेटा, हम कहते हैं ना कि यार नेसेसिटी इज़ द मदर ऑफ इन्वेंशन, ज़रूरत ईजाद की माँ है बेटा। So you have to make out to utilize and to use your mind. And that time when you are going to be suffer a lot and have the word facing the difficulties, and that time you should take the steps to be survive, and at the very moment. So as I told you बेटा, that the time can teach you each and everything. तो बेटा इंसान जो है ना वो, जिस तरह मैंने आपको पहले बोला कि वक्त इंसान को बहुत कुछ सिखाता है बेटा, तो ये चीज़ें बहुत सब मुफीद साबित है। अब देखिए बेटा क्या होता है, Manson also stocked up on furs to wear which were much warmer than the woolen clothes he had. तो बेटा आप देखिए, एमरसन ने पहनने के लिए काले भी जमा कर दी थी। काले मतलब जाहिर बात है वहाँ पर सर्दी बहुत ज़्यादा होती है, और ये काले अगर आप ना पहने बेटा तो इंसान माइट बी यू डाई। तो बेटा ये क्या था, एमरसन ने पहनने के लिए काले जमा कर दी थी, जो इनके पास मौजूद ऊनी कपड़ों से कई ज़्यादा गर्म थी। द वर्ड ऑफ वूलन मीन्स ऊनी, जो ऊन से बना था। फर मीन्स काले, जो जिससे बना हुआ है। तो बेटा ये क्या था, ज़ाहिर बात है अब जब आप ऐसी जगह पर जाते बेटा जहाँ पर ख़तरनाक होता है, इट्स वेरी डेंजरस, सो यू हैव टू आल्सो बी हैविंग द वर्ड ऑफ इंस्ट्रूमेंट ऑफ दोस प्लेस। तो मेरा आपके पास उस जगह का वैसे भी हालात होने चाहिए जहाँ पर बेटा आप जाना चाहते हैं। तो ज़ाहिर बात है एमरसन को पता था, तो उसने अपनी पहले से बेटा काले जमा की थी और उसने उसको पहना, जो क्या थी बेटा ऊलन कपड़े से बहुत ज़्यादा क्या थी, गर्म थी। ठीक है बेटा, तो इट्स एनफ फॉर डे मेरा आज के लिए मेरा इतना काफ़ी था। इंशाल्लाह विल बी अपीयर इन नेक्स्ट लेक्चर, तब तक के लिए मेरा खुदा हाफिज़। थैंक यू सो मच।